नाज़रीन, गजा के हवाले से जिस खदशे का इजहार किया जा रहा था, अनफॉर्चुनेटली वैसा ही हुआ है और इस वक्त जो है वो जंग बहुत ज्यादा डेंजरस और पेनफुल सूरत हाल जो है वो इख्तियार कर गई है। इस वक्त गजा पर फुल फ्लैज बमिंग का आगाज कर दिया गया है। गजा सिटी की हम बात कर रहे हैं। गजा सिटी के ऊपर पहली बार ये देखा जा रहा है कि वहां पर जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, डेंसली पॉपुलेटेड, उनके ऊपर जब इस वक्त बरह रास्त बमिंग इजराइल की जानिब से शुरू की जा चुकी है और ये इंतहाई पेनफुल है और इंतहाई आप कह लें कि खतरनाक डायरेक्शन है जो कि इजराइल ने इख्तियार कर ली है और ये फुल फ्लैज बमिंग जो है वो गजा के ऊपर, गजा सिटी के ऊपर जब वो शुरू की जा चुकी है और ये वो प्लान्ड एग्रेशन है जो पिछले कई हफ्तों से हम बात कर रहे थे कि इजराइल गजा सिटी का मुहासरा कर रहा है, इजराइल वहां पर जब वो फौजें दाखिल कर रहा है, तैयारी कर रहा है, ये बात कर रहा है, धमकियां लगा रहा है और ये वो प्लानिंग्स कर रहे हैं। तो ये सारा होते होते आज हम इस सूरत हाल में दाखिल हो गए हैं कि वहां पर फुल फ्लैज और लार्ज स्केल जो अटैक्स हैं वो शुरू हो चुके हैं और ये सूरत हाल बड़ी पेनफुल भी है, बड़ी तकलीफदेह है कि जिसको इंसानियत की कोई डिक्शनरी जो है वो बयान नहीं कर सकती, कोई हमारे जज्बात जो है उसको ना समझ सकते हैं ना इसको बयान कर सकते हैं। ये इंसानी बर्दाश्त से मामला जब बिल्कुल बाहर जा चुका है, ये एक ऐसा अलमिया है कि ये बिल्कुल इंसानी बर्दाश्त से मामला जब बाहर जा चुका है और इंसानी डिक्शनरी से भी मामला जब बाहर जा चुका है, इसके लिए किसी के पास कोई अल्फाज नहीं है इसको बयान करने के लिए। और ये जो एक्सट्रीम लेवल की डिस्ट्रक्शन अब गजा में की जा रही है, ये बहुत ज्यादा प्रोवोकेटिव है रीजन के लिए। रीजन जब अब एक्सट्रीम एस्केलेशन की तरफ जा रहा है, मैं आपको बता दूं कि जो कुछ अब इन्होंने गजा सिटी में लॉन्च कर दिया है, इसके बाद रीजन की जो खामोशी है वो अफोर्डेबल नहीं होगी। विद द बैकग्राउंड ऑफ 23 मंथ्स अब ये नया फेज जब लॉन्च करना अग्रेशन का, तो ये रीजन की जो साइलेंस है वो अफोर्डेबल नहीं होगी। अभी मिस्र ने कहा है इस हमले के बाद कि हम इजराइल के साथ जो अमन मुआहदे हैं वो तोड़ देंगे, तो उनको बहुत पहले जब वो तोड़ देने चाहिए थे, वो अब कह रहे हैं कि हम तोड़ देंगे, उनको बहुत पहले जब वो तोड़ देने चाहिए थे। लेकिन ये बात वाज़ेह है कि अब इन मुल्कों के पास टाइम बहुत कम है, कितनी देर ये साइलेंस करके बैठे रहेंगे। और ये जो अटैक इजराइल की जानिब से किए जा रहे हैं, इसको इजराइल फाइनल अटेम्प्ट कह रहा है फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने की। तो मतलब वो बिल्कुल वो टाइम आ गया है जब वो फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने जा रहे हैं, तो उसके बाद ये मुल्क जब वो कैसे खामोश बैठे रह सकते हैं और जो अवामी जज्बात हैं उसके ऊपर जब वो कैसे खामोश बैठे रह सकते हैं। यानी कि इजराइल ने जो है वो सूरत हाल को एक बंद गली और तसादुम की तरफ धकेल दिया, ना कि सोल्यूशन की तरफ। एक ऐसे मौके के ऊपर इसको सोल्यूशन की तरफ नहीं बल्कि एक ऐसी डायरेक्शन में धकेला गया है कि मजीद वायलेंस होगा और मजीद जंगों की सूरत हाल जब वो पैदा होने जा रही है और डिस्प्लेसमेंट का वो इसको फाइनल फेज कह रहे हैं। और देखें उस वक्त ये शुरू किया जा रहा है सितंबर के अंदर, जब इसी मंथ जो है ये अनाउंस किया जा रहा है कि फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने जा रहे हैं, इसी मंथ वो ये कर रहे हैं। तो ये इजराइल की जो है वो बदमाशी का ऐलान है कि दुनिया सारी क्या बात कर रही है और इजराइल उसी महीने जब ये सारा अग्रेशन कर रहा है, तो ये इजराइल की बदमाशी का ऐलान है। और इजराइल ने ये भी कैलकुलेट किया कि अरब लीग, ओआईसी, यूरोपीय यूनियन, ये सारे जो है वो स्टेटमेंट जारी करने के बावजूद जब कोई मीनिंगफुल इकदाम इजराइल के खिलाफ नहीं उठा सके, तो फिर इसको जब इजराइल ने अपने लिए ग्रीन लाइट समझा और इसलिए उन्होंने ये अग्रेशन जो शुरू कर दिया है। और दूसरी बात यह है कि जैसे मैंने बताया कि ट्रंप का जो टेन्योर है ये बहुत ही डेंजरस होगा, क्योंकि ज़ायनिस्ट यही समझते हैं कि ये जो ट्रंप का टेन्योर है ये उनके लिए बेस्ट लास्ट चांस है और नेतन्याहू ये समझता है कि यही उसका बेस्ट लास्ट चांस है, उसने जो भी करना है वो जो है वो कर सकता है, इसके बाद जब उसको मौका नहीं मिलेगा। तो प्लान्ड अग्रेशन वो गजा सिटी पर लॉन्च किया जा चुका है। इंतहाई जो पॉपुलेटेड एरियाज हैं उनके ऊपर बरह रास्त बॉम्बिंग की जा रही है और जो डेथ टोल सामने आ रहा है वो इंतहाई खौफनाक है और इसका नतीजा बहुत बुरा जो है वो निकलने जा रहा है। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। हेडलाइंस में आपके सामने रखूंगा कि इस वक्त पूरी दुनिया में कितनी ज्यादा गुस्से की लहर दौड़ गई है। ये जो अभी ताजा तरीन हमले शुरू हो गए हैं हाई राइज बिल्डिंग्स के ऊपर, जिसमें सैकड़ों हजारों डिस्प्लेस पैलेस्टीनियंस हो सकते हैं, उनके ऊपर बमिंग जो है वो शुरू की जा चुकी है। तो इससे गुस्सा मिडिल ईस्ट में, इससे गुस्सा जो है वो पूरे दुनिया के अंदर जो है वो उसकी लहर जो है वो फैल गई है। और सेम टाइम से जो लेबनान से खबर आ रही है वो भी बड़ी डेंजरस है, क्योंकि वहां से अचानक ये खबर आई है कि जो लेबनीज गवर्नमेंट है वो कैबिनेट का इजलास वो करने जा रही है, वहां पर जब वो डिसआर्मामेंट प्लान को वो डिस्कस कर रहे हैं। तो उस पर जो हिजबुल्लाह की सियासी जमात है और अमल मूवमेंट, उनके भी मिनिस्टर्स हैं, तो उन्होंने विड्रॉ कर लिया। तो बहुत सीरियस लेवल का क्राइसिस जब लेबनान के अंदर भी सामने आ गया, जो काफी दिनों से वो फ्रंट खामोश था, अब अचानक से वहां पर भी ये क्राइसिस जब सामने आ गया। तो ये तमाम सूरत हाल मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन इसी दरमियान दो बड़े इवेंट जब वो आलमी सतह पर हुए हैं फलस्तीन के लिए, वो मैं आपके सामने रखता हूं। 4000 से ज्यादा साइंटिस्ट सामने आ गए हैं और उन्होंने फलस्तीन की रियासत की बात की है, सीज फायर की बात की, और उन्होंने ये कहा है कि इजराइल जब वो जेनोसाइड कर रहा है। और इसमें नोबेल प्राइज इनाम याफ्ता साइंटिस्ट भी शामिल हैं, दीगर जो इसके बाद बाकी जो आलमी अवार्ड्स हैं वो जो होल्डर हैं साइंटिस्ट, उनकी जानिब से भी इसको कंडेम किया गया है और वो फलस्तीन के लिए सामने आया। ओवर 4400 साइंटिस्ट वर्ल्ड वाइड डिमांड इमीडिएट एंड टू द गाजा जेनोसाइड। इसको उन्होंने जेनोसाइड डिक्लेयर किया है, मुकम्मल सीजफायर की बात की और फलस्तीनी रियासत की जब बात की है।
डिनाउंसिंग, उन्होंने कहा यहां पर फेमन है, हेल्थ केयर जो वो कोलैप्स हो चुका है और सिस्टमैटिक डिस्ट्रक्शन ऑफ द सिविलियन लाइफ जो है वहां पर की जा रही है। और ये 87 कंट्री से 4400 साइंटिस्ट जब वो सामने आए और ज्वाइंट अपील उन्होंने की है, अर्जेंट ये सीजफायर होना चाहिए। और इजरायली मेड जो ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रोफी है गजा में, इसमें 14 नोबेल प्राइज विनर साइंटिस्ट शामिल है, 14 बड़े नंबर्स हैं। और इसके अलावा 5 फील्ड्स मेडलिस्ट हैं, 21 जो साइंटिस्ट हैं वो ब्रेक थ्रू प्राइज उन्होंने हासिल किया हुआ है, 34 जो है वो डायरेक्ट प्राइज विनर्स है। अब इनमें से बहुत सारे जो अवार्ड्स हैं उनकी डिटेल में हम नहीं जा रहे, लेकिन ये नोबेल प्राइज के बाद जो हाईएस्ट लेवल अवार्ड्स हैं वो सारे ये होल्डर साइंटिस्ट हैं। और 4 जो साइंटिस्ट हैं इनमें से वो वोल्फ प्राइज उनको मिला हुआ है, और इसी तरह बाकी उसमें दिगर शामिल है। उन्होंने कहा कि कोई भी चीज, नथिंग इन दिस हिस्टोरिकल रिकॉर्ड कैन जस्टिफाई द डिवास्टेशन इन्फ्लिक्टेड ऑन गाजा सिविलियन पॉपुलेशन। कोई भी चीज तारीख से हम उठाकर और इस वक्त हम कोई भी चीज सामने नहीं रख सकते कि जिससे जस्टिफाई किया जा सके जो गजा के साथ हो रहा है। इसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती है, इसकी कोई हम सामने मुतबादल चीज रख ही नहीं सकते हैं। जिस पेनफुल तरीके के टूल्स जो है वो फलस्तीनियों के ऊपर इस्तेमाल किए गए, मुझे ये इतनी खौफनाक बात है कि ये मिडिल ईस्ट की जो हैं जो खामोश बैठे रहे वो कैसे अपना जवाब देंगे, वो साइलेंस की कैसे जस्टिफिकेशन देंगे और आगे जो फॉल आउट आ रहा है उसका कैसे सामना करेंगे। इतना बड़ा जुल्म फलस्तीनियों के ऊपर होता रहा, डे बाय डे होता रहा, और उधर मुकम्मल खामोशी छाई रही। ये कैसी पॉलिसी थी, और आज भी ये कैसी पॉलिसी है जब जेनोसाइड डिक्लेयर की जा चुकी है। आप देखिए, ये सबको पता है कि जेनोसाइड हो रही है, ये सबको पता है कि फलस्तीनी भूख से मारे जा रहे हैं, फिर भी हजारों ट्रक्स बाहर खड़े हुए हैं। ये एक बड़ा अजब लेवल का, मैं बताऊं, ये इंसानियत इस वक्त ओवरऑल बहुत खतरे में है। ये इंसानियत के लिए बहुत ही एक शर्मिंदा कर देने वाला ये क्राइसिस है कि इंसान ही है ना, वहां पर इंसान ही मारे जा रहे हैं। तो इंसानियत के सामने एक अलमिया जब वो अनफोल्ड होता रहा हो रहा है, और फिर भी इंसानियत फेल हुई। इससे बड़ा अलमिया कोई होने से, देखिए इंसान ही है ना यार, क्या लैंड, मतलब वहां पर जो है वो इजराइल यहां पर अमन के बीज भी बो सकता था, लेकिन उसने क्या किया, उसने यहां पर सिर्फ और सिर्फ जब वो वायलेंस किया, तो इसका अंजाम सारा है कि वो भी भुगतेगा। लेकिन अब असल जो तकलीफ है वो यही है कि फलस्तीनियों के साथ जो हो रहा है, इसके बाद बस ना कोई बात की जा सकती है, और यानी इतनी तकलीफ है कि उसका जो है वो बयान नहीं किया जा सकता, और इस नुकसान की कोई तलाफी इस दुनिया में अब नहीं की जा सकती है, कोई तलाफी इस नुकसान की जब नहीं हो सकती है। ये जो 4400 साइंटिस्ट है, इसमें 85 जो साइंटिस्ट हैं वो इजराइल से हैं, और इसके अलावा इटली से हाईएस्ट नंबर्स के साइंटिस्ट हैं, 921 इटली के साइंटिस्ट हैं, स्पेन के 449 हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के 429 साइंटिस्ट हैं, फ्रांस के 326 हैं, ब्राजील के 267 हैं, यूके के 247 हैं, स्विट्जरलैंड के 138 हैं, जापान के 112 हैं, नीदरलैंड के 104 है, और इंडिया से 310 साइंटिस्ट हैं उन्होंने इसको साइन किया है, इस पिटीशन को। ये बड़ी गैर मामूली बात है। मैंने सिर्फ नंबर्स आपके सामने रखे हैं कि इसका कितना बड़ा वजन है कि पूरी दुनिया से, और उसके अलावा आप देखें बाकी इंस्टीट्यूशंस और बाकी एकेडमिया के लोग और डॉक्टर्स और पूरी दुनिया खड़ी हो रही है। तो पूरा ऑर्डर उन्होंने लगा दिया है, यूनाइटेड नेशन को भी बेवकूफ कर दिया है, आलमी अदालतों को भी बेवकूफ कर दिया है, आलमी इंस्टीट्यूशंस को भी बेवकूफ कर दिया है। तो इसलिए जब वो अपने अजाइम में फेल होंगे तो ये उनका सारा सिस्टम साथ ही गिरेगा जो इनको बचाने में और इनको कवर अप करने में लगा हुआ था। एक्ट इमीडिएटली टू एंड दिस ह्यूमन मेड ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। तो दूसरा बड़ा वाकया ये हुआ है कि फिनलैंड जब सामने आया है, एंड फिनलैंड बैक्स यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन सपोर्टिंग पैलेस्टीनियन स्टेट सॉल्यूशन। और उन्होंने कहा कि ये सिग्निफिकेंट इंटरनेशनल स्टेप जो फलस्तीनी रियासत की तरफ बढ़ रहा है, इसको हम सपोर्ट करते हैं। उनके पार्लियामेंट ने इस बात को अप्रूव किया है। और उन्होंने कहा कि फ्रांस और सऊदी अरेबिया लेड जो इंटरनेशनल एफर्ट्स हो रही हैं फलस्तीनी रियासत बनाने की, इसको हम सपोर्ट करते हैं। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की है, उन्होंने कहा फलस्तीनी रियासत की तरफ बढ़ना ये फिनलैंड की जो सिक्योरिटी पॉलिसी है ये उसके बिल्कुल ऐन मुताबिक है। फिनलैंड की सिक्योरिटी के लिए जरूरी है कि फलस्तीनी रियासत बनाई जाए। अब आप कहेंगे मैं कोई अजब बात कर रहा हूं, इट इज कंसिस्टेंट with the Finland's government report on the Finland foreign and security policy। फिनलैंड की फॉरेन पॉलिसी और जो सिक्योरिटी पॉलिसी है उसके ये बिल्कुल ऐन मुताबिक है फलस्तीनी रियासत की तरफ बढ़ना। गैर मामूली बात है। और पार्लियामेंट ने इसको इत्तेफाक राय के साथ जो है वो अप्रूव किया इस बात को। फिनलैंड भी जो है फलस्तीनी रियासत के लिए सामने आ गया। अब मैं गजा की जो हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं, और जैसे मैंने बताया कि चूंकि इंसानी डिक्शनरी में कोई ऐसे अल्फाज नहीं है कि इसको बयान किया जा सके, क्योंकि ऐसा देखा नहीं गया। जितनी भी जेनोसाइड नाज़रीन हुई हैं उनके बारे में बाद में लिखा गया है। अच्छा जी, वहां पर ये हो रहा था, वर्ल्ड वॉर 2 में ये हो रहा था, 600 साल पहले ये हो रहा था। कोई कहीं भी ऐसा नहीं हुआ कि जेनोसाइड हो रही है और सारी दुनिया को बताया कि वहां पर ये हो रहा है। उस इलाके को पता हो सकता है, और इसलिए उसके बारे में बाद में लिखा गया, बाद में किताबें लिखी गई, बाद में सारी हिस्ट्री जब वो सामने आई। ये नहीं हुआ।
کہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اور ہم اس کو روک نہیں پا رہے ہیں. یہ اتنی خوفناک بات ہے ہیومینٹی کے لیے. یہ دیکھیں مظلوم قوم اور محکوم قوم اور کمزور قوم تو کوئی بھی ہو سکتی ہے. یہ ضروری ہے کہ ہمیشہ فلسطینیوں نے مظلوم اور محکوم رہنا ہے؟ یہ مصیبت تو کسی کے اوپر بھی آ سکتی ہے. تو اصل میں آپ یہ پریسیڈنٹ اس پلانٹ ارتھ کے اوپر، جہاں جو انسانوں کا پلانٹ ہے، اس پر آپ یہ پریسیڈنٹ جب سیٹ کر رہے ہیں کہ ایک طاقتور مظلوم اور محکوم اور کمزوروں کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے، آپ یہ پریسیڈنٹ جب سیٹ کر رہے ہیں، اتنی خوفناک یہ بات ہے. یہ کیسے خبیث اور مکروہ لوگ ہیں جو یہ سارا ظلم کرتے چلے جا رہے ہیں. ان کو کوئی شرم نہیں ہے، ان کو کوئی لحاظ نہیں ہے، ان کو کوئی چیز کہیں پر رحم نہیں ہے. یار وہ بھی تو انسان ہی ہے. سب سے بڑا جوڑنے والا رشتہ تو انسانیت ہے نا. تو یہ عجب لوگ ہیں. یہ انسان تو نہیں ہے، یہ ان کے چہرے انسانوں والے ہیں، بس اس سے زیادہ ان کا انسانیت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور انہوں نے پوری ہیومینٹی کو خطرے میں ڈال دیا. میں آپ کے سامنے ہیڈ لائنز رکھوں گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہائی رائز جو بلڈنگز ہیں جو بھری ہوئی ہیں، جس میں سینکڑوں ہزاروں فلسطینی ہو سکتے ہیں ایک ایک بلڈنگ میں، 5 سٹوری بلڈنگ ہے اور ڈینسلی پاپولیٹڈ ہے، اس کے اوپر انہوں نے بمبنگ شروع کر دیا. پوری کی پوری عمارتیں جب اب زمین بوس ہو رہی ہیں. غزہ سٹی میں یہ ہو رہا ہے اور یہ اس وقت ہو رہا ہے جب وہ جینوسائیڈ ڈکلیئر ہو چکی ہے کہ بھئی یہ ہو رہا ہے. جینوسائیڈ سے مطلب ہوتا ہے لوگوں کو بڑے بروٹل اور پینفل طریقے سے مارا جا رہا ہے اور ان کے نسلیں ختم کی جا رہی ہیں. آپ پھر بھی خاموش بیٹھے ہوئے. مجھے بتا دیں یہ مصر اور جارڈن اور باقی مڈل ایسٹ کے مالک اس کی کیسے جسٹیفیکیشن دیں گے؟ اس سائلنس کی کوئی جسٹیفیکیشن وہ دے سکتے ہیں؟ اور جب یو نے کہا کہ ہم ابراہم اکارڈ توڑ دیں گے، جس کا مطلب یہ ثابت ہوا کہ سائلنس کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے، اس سے کوئی ریزلٹ ان کو حاصل نہیں ہوا. اب وہ کہہ رہے ہیں ابراہم اکارڈ توڑ دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی سائلنس، آپ کا اسرائیل کے ساتھ کوآپریٹ کرنا آپ کے لیے امن نہیں لا سکا ہے، اس لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ابراہم اکارڈ توڑ دیں گے. آپ کو یہ ضرورت کیوں پیش آئی اب آپ ابراہم اکارڈ توڑنے چلے ہوئے؟ تو یہ پہلے جو ہے وہ سوچنا چاہیے تھا. اور ابھی بھی دیر ہو رہی ہے، ہر دن دیر ہو رہی ہے. اب ذرا ہیڈ لائن سنتے جائیے. اسرائیل اٹیک آن دا ٹاور مارکس ٹیریفائنگ شفٹ ٹوورڈز ٹارگیٹنگ ہائی رائز بلڈنگز ان دا غازہ سٹی. اسرائیلی ملٹری کلیمز ان ہٹ ہائی رائز بلڈنگ، کہتے ہیں یہ حماس جو ہے استعمال کر رہی تھی. اسرائیل لیول ہائی رائز غازہ سٹی ٹاور سیز گیٹس آف ہیل آر اوپننگ. پتہ نہیں کتنی بار انہوں نے یہ لفظ فلسطینیوں کے لیے استعمال کیا. کہتے ہیں کہ اب پھر اسرائیل کہہ رہا ہے کہ گیٹس آف ہیل جو ہے وہ فلسطینیوں کے اوپر ہم اوپن کر رہے ہیں اس بلڈنگ کے اوپر حملہ کر کے. Israel destroys one of the Gaza's tallest buildings. Israeli defense minister said کہ gates of hell are opening on Gaza. Military destroy a high-rise tower. ملٹی سٹوری یہ بلڈنگ تھی اور یہ انٹینسیفائی کر دیا اسرائیل نے اپنی ملٹری کیمپین ٹو کنٹرول دا غازہ سٹی. بس اس جملے کو آپ لے لیجئے کہ غزہ جو سب سے مظلوم خطہ ہے اس وقت، دنیا کا سب سے مظلوم خطہ ہے. مجھے نہیں پتا کہ ان بچوں کی جو فاقوں سے جن کی پسلیاں اور اندر ڈھانچہ ہمیں نظر آ رہا ہے، جو رو بھی نہیں سکتے ہیں، فاقوں سے ان کی حالت یہ ہے کہ وہ رو بھی نہیں سکتے ہیں. مجھے بتائیں کہ اس کے لیے ہم کون سا لفظ استعمال کریں اس پین کو بیان کرنے کے لیے، اور ان فلسطینی ماؤں کے لیے کون سا لفظ بیان کریں اس پین کو برداشت کرنے کے لیے جن کے سامنے بچے اس حالت میں پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں وہ انسان ہیں، ان کو اتنی تکلیف ہوتی ہے جتنی ہمیں ہوتی ہے. وہ انسان ہیں اور ان کے سامنے ان کے بچے، تو ان کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے. روزانہ فاقوں سے بچے وہاں پر شہید ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ مطلب امیجن ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ فاقوں سے آج کی اس 21ویں صدی میں لوگ مارے جائیں. اور ایک ہے کہ کوئی ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، امداد پہنچ ہی نہیں سکی، کوئی جزیرے میں پھنسا ہوا تھا، کوئی جنگل میں تھا تو پتہ ہی نہیں چلا. تمام اطراف سے، سمندر والی سائڈ سے شپس کھڑے ہوئے ہیں، جارڈن والی سائڈ سے جہاز کھڑے ہوئے ہیں، مصر والی سائڈ سے ہزاروں ٹرکس کھڑے ہوئے ہیں، اور ویئر ہاؤسز کے اندر اتنی امداد پڑی ہوئی ہے کہ وہ کئی مہینوں اور سالوں تک جب وہ امداد روزانہ کئی سو ٹرکس بھی داخل کیے جائیں پھر بھی ختم نہیں ہوں گی. مجھے بتائیں اس سے بڑا المیہ آج تک انسانیت نے کوئی دیکھا ہے؟ اس سے بڑا کوئی کرائسس آج تک دیکھا ہے؟ تو اس کو ہم عالمی جنگ کیوں نہ کہیں؟ اس کو ہم علاقائی جنگ کیوں نہ کہیں؟ اس کو ہم گلوبل سیکورٹی تھریٹ کیوں نہ کہیں؟ اور کیسے یہ لوگ سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ صرف فلسطینیوں تک یہ محدود رہے گا؟ یہ کون سے غافل لوگ جب یہ سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ کون سے مڈلز کی غافل حکومتیں سوچ کر بیٹھی ہوئی ہیں کہ یہ صرف فلسطینیوں کے ساتھ ہونے والا ہے اور یہ وائلنس باقیوں تک جب نہیں بڑھے گا اور اسرائیل جب وہ باقیوں کی طرف نہیں بڑھے گا؟ یہ کون سے غافل گورنمنٹس ہیں جو یہ سوچ کر بیٹھی ہوئی ہیں؟ تو اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ یہ خبریں دیکھ کر جو ہے وہ اس کے بعد کوئی بیان نہیں کیا جا سکتا صورتحال کو. اسرائیل جو ہے وہ ان اکاؤنٹیبل اسرائیل set to destroy many more high-rise buildings with impunity. بہت ساری مزید ہائی رائز بلڈنگز کو اب اس نے ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ان اکاؤنٹیبل. جب انہوں نے دیکھا OIC، عرب لیگ، یورپی یونین بڑے بڑے بیانات جاری کیے، کنڈیم کیا، میٹنگز بلائیں اسرائیل پر سینکشنز لگانے کے لیے، نہیں لگا سکے، تو اس کو انہوں نے اپنے لیے گرین لائٹ سمجھا. اسرائیل ٹرائنگ ٹو پنش سویلین ایریاز ڈرائیو پیلسٹینین آؤٹ آف غزہ. یہ غزہ سٹی پر اس لیول کے حملے
اس کو وہ فائنل اٹمپٹ کہہ رہے ہیں فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنے کی. پیلسٹینین ان غازہ سٹی لیفٹ ود نو گڈ آپشنز ایز اسرائیل ایسکلیٹ اٹیکس. کوئی آپشن ہی نہیں ہے فلسطینیوں کے پاس, کوئی آپشن نہیں ہے. وہاں پر رکیں تو موت ہے, وہاں سے جائیں تو موت ہے. اور اس کو وہ پرماننٹ, اگر آج وہ غزہ سٹی سے نکلتے ہیں تو شاید وہ اپنے وطن واپس نہ جا سکے, یہاں سے نکلے تو شاید کبھی واپسی نہ ہو سکے. تو یہ کوئی معمولی دکھ ہے. اور دیکھیں میں نے اگین جنگیں ہوتی ہیں, افغانستان ہوا, عراق ہوا, لیبیا ہوا, یوکرین میں جنگ جاری ہے جس کو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا. ایران بھی یوکرین کی جنگ بندی چاہتا ہے, زیلنسکی کے حق میں بھی ایران نے بیان جاری کیا ہوا ہے. وہاں پر بھی سب کا ہمارا نیریٹو یہی ہے کہ جنگ بندی ہونی چاہیے, باقی رشیا کے جو سیکورٹی کنسرنز ہیں وہ دور ہونے چاہیے. لیکن رشین فوجی جب یوکرین کے سٹیز اور ٹاؤنز کی طرف بڑھ رہے ہیں تو یوکرینی یہ خوفزدہ نہیں ہے کہ موت ان کی طرف آ رہی ہے. لیکن یہاں پر کیا ہے, ادھر سے اسرائیلی ٹینکس آ رہے ہیں تو سمجھیں کہ ان کے لیے موت, فلسطینیوں کی موت آ رہی. یہ تو یہاں پر صورتحال ایسے ہے, یہ تو کسی جنگ میں بھی نہیں ہوتا. فوجیں آتی ہیں سویلین ایریاز میں داخل ہوتی ہیں, بہت سارے سویلین جنگوں میں جانوں سے بھی جاتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ وہ جو فوج آ رہی ہے وہ سویلینز کو مارنے کے لیے آ رہی ہے. ایسا نہیں ہوتا, یہ صرف یہیں پر ہو رہا ہے. تو یہ انسپیکیبل صورتحال ہے. پیلسٹینینز ان غازہ سٹی لیفٹ ود نو گڈ آپشنز. ریئل غازہ ڈیتھ ٹول could be double آفیشل نمبر اسرائیلی ہسٹورین سیز. جو اصل نمبرز ہیں وہ اس سے بھی دگنے ہو سکتے ہیں, جو ہمارے سامنے 61,000, اب یہ 64,000 ہو چکا ہے, اس سے بھی ڈبل ہو سکتے ہیں, اسرائیلی ہسٹورینز کہہ رہے ہیں. اور ہم یہ ڈے ون سے یہ بات کر رہے ہیں, ہمیں یہ نمبرز یہ اس کو ہم مانتے نہیں ہیں. اور یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے, 64,000 لوگ جس میں 70% عورتیں اور بچے تھے وہ اپنی جان دے چکے ہیں, اور وہ بھی انسان تھے, ان کے بھی خاندان تھے, ان کے بھی خواب تھے, ان کے بھی احساسات تھے, اور وہ اس دنیا میں واپس نہیں آئیں گے, اس کی تلافی نہیں ہو سکتی ہے. تو اگر یہ پہلے ہی مہینے یہ ایکشن لے لیا جاتا تو اتنی جانوں کا ضیاع نہ ہوتا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ نتنیاہو انسان ہے اور اس کا یہ سارا ٹولہ یہ انسان ہے, اس کے چہرے صرف انسانوں والے ہو سکتے ہیں. اور اگر غور سے دیکھیں تو ان میں بھی شیطانیت جو ہے, جب یہ نتنیاہو مسکراتا ہے تو اس میں شیطانیت ہمیں کھل کر نظر آتا ہے کہ یہ ابلیس کا چہرہ ہے. تو یہ جناب علی وہاں پر اچانک صورتحال پیدا ہو گئی ہے, اور ہمارے لیے یہ کچھ بھی اچانک نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم کئی ہفتوں سے بات کر رہے ہیں, اور جس دن OIC کا اجلاس ہوا تھا ہم نے آپ کو کہا تھا کہ اگر OIC کوئی عملی اقدام کیے بغیر اٹھ گئی تو اسرائیل اس کو اپنے لیے گرین لائٹ سمجھے گا, اور آج وہی نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں. Egypt says will not allow Palestinian displacement. Egypt accused Israel of carrying genocide or will not tolerate mass displacement or it is a red line for Egypt. تو بات تو بہت اچھی ہے کہ یہ ریڈ لائن ہے, اور ایجپٹ جو ہے وہ اپنا سٹانس بہت ہارڈ کر رہا ہے اسرائیل کے اوپر, اور یہ ساری باتیں ٹھیک ہے بہت اچھی ہیں, لیکن اس کا رزلٹ کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا, کیا اس سے اسرائیل رک جائے گا؟ ابھی تک تو یہی تو کچھ کرتے آئے ہیں. بہت ہی بڑی غفلت ہے یہاں پر برتی جا رہی ہے, اور اس پالیسی کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے. فرانس کے جو MP ہیں انہوں نے میکرون کو کہا کہ وہ فارملی ریکگنائز کریں کہ اسرائیل غزہ میں جینوسائیڈ کر رہا ہے. تو اب یہ اگلا سٹیپ ہے, ان ملکوں کے اوپر یہ پریشر بڑھے گا. بڑی خوفناک اور نیا فیز غزہ میں شروع ہو چکا ہے. اب جب ہم ہر منٹ گزر رہا ہوگا, ہر گھنٹہ گزر رہا ہوگا, تو فلسطینیوں کی وہاں پر بہت ہی صورتحال مزید خراب ہو رہی ہوگی, مزید فلسطینی جب وہ شہید ہو رہے ہوں گے. تو یہ عجب المیہ ہے جو یہ جنریشن دیکھ رہی ہے, انسان اس وقت دیکھ رہے ہیں, پوری دنیا کے انسان فلسطینیوں کے لیے نکلے ہوئے ہیں. دیکھیے ہم روٹین میں زندگی جیتے ہیں, سوتے بھی ہیں, کھانا بھی کھاتے ہیں, ہم تو اپنی روٹین کی زندگیاں گزار رہے ہیں. لیکن میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ دکھ ایسا ہے کہ جو اندر ہی اندر سب کے اندر موجود ہے, اور ہر وقت لوگ فلسطینیوں کے بارے میں سوچ رہے ہیں, اور بہت زیادہ تکلیف میں, اور ہر بندہ احساس ندامت میں ہے کہ بھائی ہم کیوں نہیں کچھ کر پا رہے. یہ اس وقت ہر وہ انسان جو فالو کر رہا ہے وہ اس وقت احساس ندامت میں ہے کہ ہم کوئی کچھ کیوں نہیں کر پا رہے, اور یہ کیوں نہیں رکوایا جا پا رہا. تو یہ اس وقت کی صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.